अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अभी हम बताएंगे आपको प्रेस का तरीका, यानी बुकरम किस तरह कपड़े में प्रेस किया जाता है। तो सबसे पहले ये कमीज़ का फ्रंट हिस्सा और बैक हिस्सा दोनों इसको अच्छी तरीके से इस्त्री लगाना है। और यहाँ पर आपने दोनों को इस्त्री लगा लेना है टाइट। पर इसमें हम लगाएंगे जेब का निशान, ये फ्रंट जेब का निशान अभी लगाएंगे यहाँ पर, यहाँ तक। ये 8, सवा 8, 8:30, 9 तक लगता है यहाँ पर। यानी छोटे बड़े कमीज़ की बात होती है। नॉर्मल कमीज़ हो तो 8 से 8:30 तक आप लगा सकते हैं जी। ये हो गए कमीज़। यहाँ पर हम लगाएंगे जी कफ। सबसे पहले इस्त्री, कपड़े को इस्त्री अच्छे तरीके से लगाना है। ये लग गए जी दोनों कफ। इस लकड़ी से इसको टाइट करेंगे। ये आधे इंच से थोड़ा सा ज़्यादा काटेंगे। नॉर्मली इसमें इतना मुश्किल नहीं होता, वैसे आपको आम तौर पे दिखा देता हूँ। यहाँ पर पानी भी लगता है यहाँ पर। इसको उल्टा। अच्छा जी, दूसरे तरीके से भी ये लगता है। मैं दिखाता हूँ अभी। इसको साइड पे कर दो इस तरह। अब देख, ये भी एक तरीका है। किसी भी तरीके से आप करेंगे, पर बुकरम को टाइट प्रेस करना। और बुकरम चाहे थोड़ा कमज़ोर भी हो, मगर लगाने की बात है। लगाया टाइट तो इंशाल्लाह कुछ नहीं होता। फिर 2-3 धुलाइयों में बल्कि कुछ नहीं होता, कपड़े फट जाएंगे, बुकरम अलग नहीं होगा, कपड़े से चुनट नहीं आएंगे। ये भी एक तरीका है कफ लगाने का। अच्छा जी, ये भी हो गया कफ। ये सामना पट्टी, फ्रंट पट्टी, ये चूँकि आम तौर पे आजकल 1 इंच का और 1.25 इंच का लगता है, पर ये इनकी फरमाइश है। जिनका सूट है उनका फरमाइश है कि ये मेरे लिए 1.5 का लगाना है, तो ये 1.5 इंच की पट्टी है। चौड़ाई इसकी 1.5 इंच है और लंबाई इसकी आम तौर पे 16 इंच की होती है, 15.5, 16। ये हम आधे इंच तकरीबन काटेंगे यहाँ पे। ये सामने पट्टी में वगैरह कप में अगर डिज़ाइन हो तो उसका फ्रिस अलग तरीके से किया जाता है। वो फिर इंशाल्लाह बाद में कहीं मैं बनाऊंगा वीडियो, आपको समझाऊंगा। उन पे भी किस्म किस्म के डिज़ाइन होते हैं, उस पे भी कभी वीडियो बनाऊंगा। ये सामने पट्टी, और ये इसमें कट बैन है। कट पहले से ही मैंने बना लिए हैं, बाद में भी लगता है, पर वो ज़्यादा मतलब कामयाब नहीं होता। ये फ्रंट पट्टी भी हो रही है, हो गई। अच्छा जी, अब यहाँ पर हम लगाएंगे चाक पट्टी। अच्छा, ये जो किनारा नज़र आ रहा है आपको, इसको कहीं भी नहीं छोड़ना है। आपने हर जगह से ये काट देना है, यानी ज़ाया कर देना है। कपड़े के अंदर इस्तेमाल नहीं करना, ना कमीज़ में ना शलवार में।
یہ آپ نے کاٹ دینا ہے۔ اکثر طور پہ لوگ اکثر اس کو سامنے پٹی وغیرہ میں نیچے کی سائڈ پہ استعمال کرتے ہیں، پر یہ اچھا نہیں ہوتا۔ یہ چاک پٹی ہیں اور یہ ایک ہی پٹی میں ہے 16-17 انچ کا، تو اس سے 2 چاک پٹیاں بنے گی دونوں آستینوں کے۔ اس طرح آپ پریس کریں گے تو اس میں آسانی ہوگی اور چاک پٹیاں الٹی بھی نہیں آئیں گی۔ پھر اس کو اس طرح جن حضرات کو ٹیلری درزی کا کام سلائی سیکھنے کی شوق ہو، انشاءاللہ چینل سبسکرائب کریں۔ میں انشاءاللہ ایک چیز پہ بھی ویڈیو بناؤں گا اور آپ سب کے ساتھ شیئر کروں گا۔ انشاءاللہ آپ سیکھنا چاہیں گے تو انشاءاللہ آسان ہوگا۔ اس میں سب سے مشکل کام سلائی میں صرف ہاتھ کی صفائی ہے، وہ چاہے کینچی میں ہو یا مطلب سلائی میں ہو مشین پہ۔ یہ 2 کام آپ نے مطلب پریکٹس زیادہ کرنا ہے، پریکٹس کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ آپ جتنا زیادہ کینچی استعمال کریں گے اتنی صفائی زیادہ ہوگی، اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنا زیادہ آپ سلائی لگائیں گے کپڑوں پہ تو اتنی سلائی آپ کی صاف ہوگی۔ تو انشاءاللہ آسانی سے میں سکھاؤں گا اور جتنے آسان طریقے ہیں وہ آپ کو سمجھاؤں گا۔ یہ چاک پٹی بن گئی۔ یہاں پر یہ کپڑا بھی چھوٹا ہے پر ہے، دیکھتے ہیں آ جائے گا۔ یہ بٹن ٹیک ہے، سامنے پٹی، اور یہ بٹن ٹیک ہے، یعنی جس میں بٹن آئیں گے سامنے۔ یہ بھی ہو رہی ہے۔ اس کے چیک کرتے ہیں، 12.5 صحیح ہے۔ یہ بٹن ٹیک بھی بن گئی ہے۔ اب چونکہ اس میں 2 سائڈ جیب ہے، ٹوٹل اس سوٹ میں 4 جیب ہے، 2 سائڈ کے، ایک سامنے کا اور ایک شلوار کا۔ تو یہ 2 کپڑے ہیں، اس کو استری اگر قمیص پہ نہیں لگائی ہو تو یہاں پر بھی نہیں لگانا۔ میں نے جو کہ اس کے سامنے فرنٹ بیک سائڈ پہ استری لگایا تھا، تو اس لیے یہ اس کو بھی استری کر رہا ہوں۔ اور یہ 6.5 پہ میں نے موڑ دیے ہیں اسے، 6.5 انچ۔ اچھا جی، اس کو چوڑائی میں عام طور پہ 7، مگر ہم 7.5 کاٹیں گے اسے، 7.5 انچ، 3.5 یعنی 3.25، 7.5 ہو گئے۔ اور یہاں پر ہم کاٹیں گے اسے 7 میں ہم نشان لگائیں گے 7، اور گولائی میں سے کاٹیں گے اس طرح، یہاں تک آپ نے سیدھا، پھر یوں۔ یہ جی سائڈ کے 2 جیب، اور یہ جو کپڑا ہے اس میں ہم کاٹیں گے پانچے کے لیے کپڑا، دیکھتے ہیں کتنا ہے اس کا پانچا، 8۔
تو یہ ہیں 9 یعنی 18 زیادہ ہے، صحیح ہے۔ اور یہ نشان جو میں نے لگا لیے ہیں 4.5 میں، یعنی شلوار جیب کے لیے کپڑا ہے یہ، اس کی چوڑائی 7 انچ ہو اور لمبائی 9 انچ تقریباً ہونی چاہیے۔ اور شلوار جیب میں یہ 3 قسم کے جیب لگتے ہیں، اور یہ میں وقتاً فوقتاً آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ۔ یہ پانچے کا کپڑا ہے اور تقریباً 2.5 انچ ہونا چاہیے، ہے 2.5۔ اچھا جی، یہ پانچے کا کپڑا اور یہ شلوار کا جیب، اس سائڈ سے یہ 7 انچ اور اس سائڈ سے ڈبل میں 4.5 انچ، تو 7 9 ہو گیا یہ کپڑا۔ 7 اور 9، چوڑائی میں 7 لمبائی میں 9۔ یہ شلوار کے جیب کا کپڑا اور پینچے کا کپڑا۔ یہاں پر جی شیروانی ہم لگائیں گے، شیروانی۔ شیروانی پہلے چونکہ کپڑا کم ہوتا تھا، کپڑے بڑے بڑے ہوتے تھے، چوڑائی زیادہ ہوتا تھا قمیص کا، شلوار کا، اور مطلب شلوار تو اب بھی خیر شلوار بھی فٹ ہوتے ہیں آج کل، قمیص بھی فٹ ہو گئے ہیں، تو اب پریس کی کپڑے کی کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، بس 4 میٹر کا کپڑا ہو اور نارمل سوٹ ہو تو کپڑا بہت ہوتا ہے۔ یہ آدھا انچ میں نے بکرم سے دور کاٹ دیے ہیں، یہ بھی ہٹا دوں۔ اچھا جی، اب اس کو اس طرف اوپر کی طرف موڑ دینا، ایسے۔ یہ لکڑی جو ہے نا یہ کام کی چیز ہے۔ اب اس کو بھی کالر سے آدھا انچ دور کاٹنا ہے، اس طرح۔ یہ بین ہو گیا، بین پٹی۔ یہاں پر ہم لگائیں گے ابھی فرنٹ جیب، سامنا جیب۔ تو سب سے پہلے استری کو آپ نے ٹائٹ لگا دینا ہے کپڑے کو، پانی بھی لگائیں تو اچھا ہے، اور پھر دوبارہ استری۔ اس کے بعد ابھی بکرم لگائیں گے، بکرم کو آپ نے اس طرح لگا دینا ہے۔ یہ فرنٹ جیب کے لیے بکرم لگا لیے، اندر کی طرف موڑ دی۔ پترنگ یہ تو ٹوٹا ہوا ہے، خیر بنا لیں گے۔ آپ نے اس طرح دور کاٹ دینا ہے پترنگ سے۔ پترنگ کبھی میں انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گا، آپ کو اس کا بنانے کا طریقہ بھی میں بتاؤں گا کس طرح بنایا جاتا ہے۔ اس طرح اس پہ یہ بڑی انگلی جو ہے اس کو بیچ میں ٹائٹ رکھنا ہے، اس کو اس طرف موڑ دینا ہے۔ یہ چونکہ ٹوٹا ہوا ہے پر خیر گزارا کریں گے، چلا لیں گے۔ ہم نے جیب بنانا ہے 5 ساڑھے 5 کا۔
ये पतरंग भी 5 साढ़े 5 का ही है। अभी फिर अभी तो सिर्फ निशान ही लगा देना है, फिर इसको टाइट बाद में करेंगे कपड़ा काट के। अब ये कपड़ा काटें, ये अब इसको थोड़ा सा हम गीला करेंगे ताकि सही तरीके से बैठ जाएंगे। अच्छा, इसमें एक बात का ख्याल रखना है कि इसको पतरंग निकालने के बाद बिल्कुल इस्त्री नहीं लगाना गोलाई को, फिर गोलाई ख़राब होगी। ये हो गया जी फ्रंट जैब। अब इसको चेक भी करें ताकि ऊपर ज़्यादा नीचे कम इस तरह तो नहीं हो, कोई मतलब कि गड़बड़ तो नहीं है। तो ये बिल्कुल सेम पैक्स आ रहा है। और इस तरह भी आप चेक कर सकते हैं। सबर इसको थोड़ा सा मैं इस्त्री लगा लूँ, बैठा दूँ, ये टूटा हुआ था चूँकि पतरंग, तो ये सही तरह बैठ नहीं है। अच्छा, ये बैठ गए इस तरह। फिर इसको इस तरह भी चेक करें, दोनों तरफ एक जैसे हों तो समझ लो कि जेब बिल्कुल नॉर्मल है, बराबर है। ये हो गया फ्रंट का जेब। इसको इसी तरह रख देना है, फेंकना नहीं है ताकि ख़राब नहीं हो। और अब हम शलवार के फाइंचे लगाएंगे। तो दोनों शलवारों को इसी तरह, मतलब शलवार के दोनों हिस्सों को, ये बग़ैर कलियों वाले शलवार हैं तो इसको इस तरह पकड़ लो और बुकरम को कपड़े के एक साइड पे लगा देना है। मतलब दो सफ़े हैं, इसमें दो टुकड़े हैं, तो जिस टुकड़े के एक साइड पे हम लगाएंगे दूसरे टुकड़े के भी उसी साइड पे हमने बुकरम लगा देना है ताकि कपड़ा उल्टा सीधा नहीं हो। ये जी बुकरम। वीडियो इंशाल्लाह आपको अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक भी कीजिए, इतना मेहनत जो किया है आपके लिए, और अपना राय का इजहार भी कीजिए। ये जी पांचा। ये भी लाजमी है, इस तरफ मोड़ देना ही, इसके साथ बुकरम भी टाइट होगा और निशान भी सिलाई के लिए, यानी सिलाई में आसानी होगी, निशान भी लगेगा उसके लिए। इसी तरफ मोड़ देना है आपने। ये अब ये दूसरा हिस्सा शलवार का, दूसरा साइड, दूसरा पांचा। अब इंशाल्लाह इसके बाद मैं सिलाई का वीडियो बनाऊंगा, छोटे छोटे मतलब क्लिप बनाऊंगा, फिर आपको पूरा इसी सूट का मैं वीडियो बनाऊंगा, फिर आपको दिखाऊंगा। और फिर इंशाल्लाह एंड में सिलाई के बाद पूरा कमीज़, यानी ये फ्रेस और कमीज़ कटाई तो मैंने पहले भी दिखा दी हैं। अब उसके बाद फिर ये इंशाल्लाह मैं इन पे भी बताऊंगा आपको। सिलाई पे भी मैं वीडियो बनाऊंगा, फिर सिलाई सीधी करने का भी तरीका मैं बताऊंगा, और सब कुछ आपको इंशाल्लाह मैं आहिस्ता आहिस्ता समझाऊंगा। ये पूरे सूट का प्रेस हो गया है, शलवार कमीज़ में सब कुछ। और अब इसकी रह गई सिलाई, इंशाल्लाह वो भी बाद में मैं आपको दूसरी वीडियो में बताऊंगा इंशाल्लाह किस तरह किया जाता है। ये जेब का कपड़ा, जेब, और ये पांचे का कपड़ा।
یہ پورا پریس ہو گیا، یہ فرنٹ جیب اس طرح، اور یہ اس کے اوپر رکھ لو شیروانی، اور یہ سائڈ کے جیب، اور یہ بٹن ٹیک ہے، یہ کٹ بین ہے، کٹ پٹی ہے، اچھا جی یہ چاک پٹی ہے دونوں سائڈوں کے، اور یہ جی فرنٹ پٹی ہے، اس میں بھی کٹ ہے، اچھا جی، اور یہ دونوں کپ ہے۔ یہ پورے سوٹ کا پریس ہو گیا۔ اب انشاءاللہ اس کا میں سلائی کا بھی طریقہ آپ کو بتاؤں گا کس طرح سلائی اس پہ ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔